बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं साजिद हुसैन। हमेशा की तरह मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पे बात करने के लिए न सिर्फ पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस के रहनुमाओं के साथ साथ दीगर शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियत से भी हम पूछते हैं कि कैसे मुल्क को मजबूत मुस्तहकम बनाना चाहिए। और जब हम मौजूदा सियासी सूरत हाल पर नजर डालते हैं तो आज़ाद कश्मीर इलेक्शन भी हो गए और बहुत सारी चेहरागोइयां, बहुत सारे तज्जिए भी छोड़ गए। अगर आज़ाद कश्मीर इलेक्शन की हम हिस्ट्री को दोहराते हैं तो 96 से लेकर आज तक आज़ाद कश्मीर की आवाम ने वफाक को वोट दिया है। तो ये तो तसलसल है। तो जो कारकर्दगी है वो कहां तक थी? मुस्लिम लीग नवाज की क्या कारकर्दगी थी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 11 नशिस्तें हासिल की हैं जिसको खुशाइन कहा जा रहा है, लेकिन जो कामयाबी का जो सहरा है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सर सजा। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कंधों पर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ गई है कि वो अब आखिरी के 2 सालों में क्या डिलीवर करते हैं आवाम को। और जिस तरह वफाकी हुकूमत के वज़रा ने अफगान सिक्योरिटी एडवाइजर मोहिबुल्लाह साहब की मिलने के लिए भी जो नवाज शरीफ की मुलाकात हुई उसके भी बहुत सारे खदशात का इजहार किया है, उससे वजाहतें तलब की जा रही हैं। क्या साबिक वज़राए आज़म क्या माजी में मुलाकातें उन्होंने नहीं की? इस पर अपोजिशन का क्या स्टांस है उस पर भी हम बात करेंगे। बहुत सारे मौजूदीन हमें ज्वाइन करेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है हुसैन थेबो साहब ने। आप सीनियर एंकर पर्सन है। हुसैन साहब, क्या आप सुन सकते हैं? जी बिल्कुल जनाब, मुझे आपकी आवाज आ रही है। बहुत शुक्रिया हुसैन थेबो साहब, आपने टाइम दिया। थेबो साहब, सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगा कि आपने इलेक्शन को देखा, कवर किया, काफी गहरी नजर थी आपकी। कैसे देख रहे हैं इसको? क्या वाकई धांधली हुई या वही जो माजी में होता आया है वही हुआ है? देखिए, इसमें मैं आपको गुजारिश करूं कि जो खास तौर पे जीबी और जो आज़ाद कश्मीर है ये कोशिश करते हैं कि हम इस्लामाबाद को वोट दें, और वही हुआ। उनको ये पता होता है कि जिसकी भी इस्लामाबाद में हुकूमत होती है, चाहे वो PMLN की हुकूमत हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, चाहे वो PTI की हुकूमत हो, तो जीबी और इस्लामाबाद मोस्टली जो वोट देता है वो इस्लामाबाद को ही दे रहा होता है। वो भी ठीक है। मैं नहीं समझता कि यहाँ पे कोई धांधली हुई है, वोट हुए। ठीक है, अगर धांधली हुई होती तो पीपल्स पार्टी ने भी 11 सीट लिए हैं। अच्छा, जहां तक है PML की बात, तो PMLN का आपस में भी इतना ज्यादा कोऑर्डिनेशन नहीं थी। मरियम साहिबा ने बहुत अच्छे बड़े बड़े जलसे किए, लेकिन उसमें आपने खुद देखा कि जो मियाँ साहब थे, मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो अपोजिशन लीडर थे, वो पार्टिसिपेट नहीं किए, जिसकी वजह से उनके आपस के कन्फ्लिक्ट की वजह से मैं समझता हूँ कि उनको वोट कम मिले। अच्छा थेबो साहब, इस पे भी रोशनी डालिएगा कि जो भी पाकिस्तान में पॉलिटिकल पार्टी जिसको भी मतलब हार नसीब में होती है तो वो कहती है धांधली हो गई, धांधली हो गई। अभी भी हम देख रहे हैं कि फिर धांधली की जा रही है और रिजल्ट्स को एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा। आपको लग रहा है कि अब अगर हार है, अगर आपको अवाम ने मैंडेट नहीं दिया तो उसको एटलीस्ट तस्लीम करना चाहिए स्क्रीन पर आकर, जी ठीक है हमारी इतनी कारकर्दगी नहीं रही? देखिए, मैं इसमें आपको गुजारिश करूं कि दुनिया में ऐसा होता है, जो महज़ब कंट्रीज होती हैं उसमें इस तरह से होता है कि जब वो देखते हैं कि अब उसकी विनिंग कैंडिडेट की विक्ट्री होती है तो वो आके उसकी विक्ट्री खुद सेलिब्रेट करते हैं और उसके साथ आके खड़े हो जाते हैं। लेकिन फर्स्ट टाइम हमने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने भी कहा, जो हम अमेरिका जिसको हम बड़ा डेमोक्रेटिकल कंट्री कहते हैं, उन्होंने भी आके और यही स्टेटमेंट दी कि जी धांधली हुई है और मैं इसको नहीं मानता। अच्छा, पाकिस्तान का तो हमारा कल्चर है, जो भी पाकिस्तान में जीतता है और जो हारने वाला होता है वो उसके ऊपर सारे एलिगेशन लगा देता है कि जी धांधली। वो हम 2018 से आज तक सुन रहे हैं। ठीक है हुसैन थेबो साहब, आप इस स्टेटमेंट को कैसे देख रहे हैं जो वफाकी हुकूमत ने दी है? हमदुल्ला मोहिब साहब से जो मुलाकात हुई नवाज शरीफ साहब की गुज़िश्ता दिनों में, तो क्या इससे कबल हमने देखा कि बहुत सारे वज़राए आज़म जब अपोजिशन में भी रहे तो उनकी मुलाकातें तो होती रहती हैं। इस मुलाकात को आप कैसे देख रहे हैं? क्या वाकई सेंसिटिव इशू है? और हमदुल्ला मोहिब ने जो लैंग्वेज पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल की उसके बाद ये मुलाकात नहीं होनी चाहिए थी या हुकूमत को एतमाद में लेना चाहिए था? इस पे आपका क्या इस पे तज्जिया है? देखिए, इसमें बात यह है कि एक ऐसा आदमी जो अगेंस्ट पाकिस्तान बात कर रहा है, फिर आप उसकी तस्वीरें लगा रहे हैं, उसकी जो मीटिंग की बात कर रहे हैं उसमें आप क्लैरिफाई भी नहीं कर रहे हैं कि आपकी जो मीटिंग हुई है उसमें क्या डिस्कशन हुई है, एजेंडा क्या था। क्या पाकिस्तान के बारे में बात कर रहे थे? आप एंटी पाकिस्तान तो बात डेफिनेटली नहीं कर रहे होंगे ना। आप पाकिस्तान क्या बात कर रहे थे?
جب تک پی ایم ایل این آ کے خود اس چیز کو واضح طرح سے کلیئر نہیں کرتا تب تک یہ کنفیوژن رہے گی اور گورنمنٹ کی سائڈ کو اس کو ایلیگیشن لگانے میں یہ آسانی ہو جائے گی کہ یہ آپ ایسے کنٹروورشل آدمی سے ایسے موقع پہ کیوں ملے ہیں اور جس کی وجہ سے انہوں نے اس کو الیکشن میں بھی کیش کرایا ہے. نہیں، بلاول بھٹو صاحب جب امریکہ کے دورے پر گئے ان کے لیے بھی کہا گیا کہ وہ کیوں ملنے گئے، کیا نہیں مل سکتے؟ بالکل مل سکتے ہیں، لیکن دیکھیں ایک ایسے آدمی بلاول بھٹو صاحب جب وہاں پہ گئے تو ہم نے بھی اس سے بہت سارے پروگرام کیے، ہم نے اس پہ بات بھی کی کہ بلاول بھٹو صاحب کس سے ملنے جا رہے ہیں، اگر بائیڈن سے ملنے جا رہے ہیں یا کسی بھی ٹھیک ہے افغان کانفلکٹ سے ملنے جا رہے ہیں. حسین طیبہ صاحب، ابھی مطلب جو انہوں نے مغالطات بکی اس کے بعد ہمارے اس آدمی سے تو روابط ختم ہے، لیکن افغان حکومت کے ساتھ تو ہمارے روابط ابھی بھی قائم ہیں. ڈیفینیٹلی ہمارے قائم رہیں گے اور رہنے چاہیے. ہماری جب تک ہمارا یہ افغانستان کا مسئلہ حل نہیں ہوگا تب تک پاکستان میں پیس نہیں آئے گا. جب تک وہاں سے آگ جلتی رہے گی اس کے شعلے اٹھیں گے اور ہمارے پاس آئیں گے. تو ہمارا تو بہت ضروری ہے جس طرح سے ہمارا فارن آفس اس طرح کام کر رہا ہے اس وقت، ان کے ساتھ ہر بات کی جواب دے رہا ہے. جب بھی ان کی طرف سے کوئی سیف پیسج کے لیے بھی آتا ہے، کوئی سیفٹی بھی مانگتا ہے تو پاکستان ان کو سیف پلیس دیتا ہے، پھر اس کو ایکنالج بھی کر لیتا ہے کہ جی فلاں فلاں آپ کے لوگ آئے تھے. بہت اچھی بات ہے اور پاکستان کو یہی رول ادا کرنا چاہیے. دونوں کے ساتھ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جس کی بھی قابل میں حکومت ہوگی وہ کرے، لیکن ہمارے ساتھ صحیح رہے. پاکستان کا یہ موقف بالکل چلیں لاسٹ میں حسین طیبہ صاحب، ہم نے دیکھا کہ نواز لیگ کی جانب سے ایک مذمتی کردار اور مذمت کی سیاست کی جا رہی تھی اور مطلب میں کہوں کہ خطرناک اسٹیٹمنٹ تک دی اور کچھ سیکیورٹی کے معاملات تک مریم نواز صاحبہ بولتی رہی. آپ کو لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کی چپ سے ان کو زیادہ فائدہ ہوا اور نقصان ہو رہا ہے اس طرح کی سیاست سے نواز لیگ کو؟ نہیں، نواز لیگ اس وقت جو سیاست کر رہی ہے تو جو نواز شریف صاحب کر رہے ہیں، بیسیکلی نواز لیگ ہے ہی نواز شریف، تو جو نواز شریف کریں گے وہی امیج بلڈنگ ہوگی. تو نواز شریف اس وقت پوری کی پوری نیگیٹو پولیٹکس کر رہا ہے جس کی وجہ سے یہ پی ایم ایل این کو، جس کا نام نون ہے، جس کا نام نواز ہے، اس کو خود ڈیلیبریٹلی ڈیمیج کر رہا ہے. لہذا پی ایم ایل این کو چاہیے کہ وہ اپنا موقف کلیئر رکھیں اور کبھی بھی وہ اینٹی پاکستان ایسی کوئی بھی اسٹیٹمنٹ نہ دیں جس سے ان کی پارٹی کو، ان کے قائد کو اور ان کے ورکروں کو ڈیمیج ہو. ٹھیک ہے، آپ نے کہا اینٹی پاکستان سے گریز کرے، اس طرح کی اسٹیٹمنٹ نہ دے، کہ یہ کیا ایک تاثر جنم لے رہا ہے ان کی سیاست کرنے کی طرز سیاست سے؟ آپ کا یہ کہنا ہے؟ ہمارے ملک میں جب بھی آپ ہمارے اداروں کے خلاف، ہمارے انسٹیٹیوشنز کے خلاف آپ بات کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اینٹی پاکستانی کہلائی جاتی ہے. جو ہم ادارے جو اس ملک کی حفاظت کر رہے ہوتے ہیں، اگر آپ اس کے اگینسٹ بات کریں گے تو آپ کو کوئی پرو پاکستانی جو نہیں کہے گا، وہ آپ کو اینٹی پاکستانی کہے گا. تو لہٰذا آپ کو جو بھی اسٹیٹمنٹ دینا ہوگا وہ اپنی پارٹی کو دیکھ کے، اپنے ورکرز کو دیکھ کے اور اپنے آپ کو دیکھ کے اور اپنے فیوچر کو دیکھ کے اسٹیٹمنٹ دینا ہوگا. ادروائز آپ اپنے آپ کو خود جلا رہے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسین طیبہ صاحب، آپ نے تجزیہ دیا. آگے بڑھتے ہیں اور جس طرح بات کر رہے تھے ہم الیکشن کی، تو دھڑلے سے الیکشن ہوئے اور پاکستان تحریک انصاف کے سر پر یہ جیت کا صحرا سجا. اور اب وہ جس طرح ہم نے کہا کہ زیادہ ذمہ داریاں بڑھ گئی ہیں اور اپوزیشن کی ایک پاکستان کی سیاست میں ایک روش رہی ہے کہ میں نہ مانوں. مطلب جو پولیٹیکل پارٹی اگر جس کو مینڈیٹ نہیں دیتی عوام تو اس کا الزام ایک وتیرہ رہتا ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے. خوش اسلوبی سے ہار کو بھی تسلیم کرنا چاہیے اور افہام و تفہیم کے ساتھ معاملات حل کرنے چاہیے. اور معظم قریشی صاحب، کیا آپ ہمیں سن سکتے ہیں؟ جی بہت شکریہ معظم صاحب، آپ نے ٹائم دیا. پاکستان پیپلز پارٹی نے 11 نشستیں حاصل کی، اس کے بعد بھی آپ کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے اور رزلٹ کو ہم نہیں مانتے. تو یہ نہ ماننے والی تو پرانی کہانیاں ہیں سر. اب آپ تسلیم کر رہے ہیں، آپ کے لوگ مطلب جیت گئے، وہ ایوان میں آئیں گے، تو یہ اچھی بات نہیں ہے کیا؟ دیکھیں ساجد، بات یہ ہے کہ ہم 45 تمام سیٹوں کے اوپر ہمارے کینڈیڈیٹ جتنے بھی تھے وہ سارے کے سارے وننگ کینڈیڈیٹس تھے اور 11 کینڈیڈیٹس ہمارے جیتے ہیں. تو یہ کوئی مطلب ہماری ورکنگ جو تھی وہ تو حکومت بنانے کی تھی آزاد کشمیر کے اندر نا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو دھاندلی کی گئی، ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہیں، ہماری جو یقینی جیت تھی اس کو انہوں نے ہار میں تبدیل کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ظاہری سی بات ہے، اس کو تو ہم ہر فورم پہ جا کے کنڈیم کریں گے.
اور جس طرح سے ہماری لیڈرشپ نے آزاد کشمیر کے اندر جا کے کیمپین کی، آپ کو اچھی طرح پتا ہے پچھلے 2 مہینے سے یہ ایک سلسلہ جاری تھا، اور آزاد کشمیر کے لوگ جس طرح سے ہمارے اس کے اندر آ رہے تھے، ہمارے جلسوں کے اندر، ہماری جتنی بھی کارنر میٹنگز تھی وہ بھی جلسوں کا شکل اختیار کر گئی تھی. تو میں سمجھتا ہوں ساجد کہ یہ یقینی طور پہ بالکل ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہیں، وہاں کی جو اطلاعات آ رہی ہیں ہمیں کہ جس طریقے سے وہاں پہ ہمارے پولنگ ایجنٹس کے ساتھ اور باقی جس طرح سے ہمارے ساتھ بے ضابطگیاں جو الیکشن کے اندر ہوئی ہیں اس دفعہ، تو وہ اس کا ہم برملا اظہار کر رہے ہیں اور آگے بھی فوراً سے کریں گے. اچھا، بلاول بھٹو چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے سخت اسٹیٹمنٹ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے دی ہے اور کہا ہے کہ بلاول بھٹو کو مستعفی ہو جانا چاہیے اور پیپلز پارٹی کو اس پر نظر ثانی کرنی چاہیے، اور پیپلز پارٹی کو لاس ہو رہا ہے بلاول بھٹو کی وجہ سے. یہ کس نے بولا؟ یہ فواد چودھری صاحب نے بلاول بھٹو صاحب کو مستعفی ہونے کا مشورہ دیا ہے، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یہی جو فواد چودھری صاحب تھے نا، یہ بلاول صاحب کی ڈائری اٹھانے کے لیے، ان کے پیچھے ان سے ملنے کے لیے، ان کے ساتھ تصویر کھچانے کے لیے تڑپتے تھے. تو یہ فواد چودھری صاحب تو آپ کو پتا ہے، میں لوٹوں کی باتوں کے اوپر کیا آپ کو اس پہ تبصرہ کروں. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں. حمداللہ محب افغان سیکیورٹی ایڈوائزر سے ملاقات ہوئی نواز شریف صاحب کی. پاکستان پیپلز پارٹی کیسے دیکھتی ہے؟ کیا نواز شریف صاحب ایک اس ملک کے 3 بار کے وزیر اعظم اور ایک ایسے شخص سے ملاقات کر رہے ہیں جس نے پاکستان کو مغالطات بکی، کیا یہ ملاقاتیں ہونی چاہیے اس طرح کی یا حکومتوں کو اعتماد میں لینا چاہیے؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاست کے اندر ملاقاتیں ہوتی ہیں، اور اس ملاقات کے اندر پریشان ہونے والی پتہ نہیں، مجھے سمجھ نہیں آتا کہ کیوں یہ نیازی سرکار ہر ملاقات پہ پریشان ہو جاتی ہے. مجھے میری سمجھ نہیں آتا مجھے، لیکن میں صرف اور صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ملاقاتوں کا حق ہر سیاسی جماعت کو ہے. یہ کوئی بھی لیڈر کسی سے بھی مل سکتا ہے، تو اس کو اتنا زیادہ ہائپ کریٹ کرنا، اس بات پہ اتنا چمبا کرنا یا اتنی کوئی مطلب کوئی نئی بات نہیں ہے. دنیا کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان سے تمام دنیا کے جو سیکورٹی فورسز کے لوگ ہیں یا ایکس وائی زیڈ اور بھی جو لوگ ڈفرینٹ اداروں کے ہوتے ہیں وہ مل سکتے ہیں. کونسلر جنرلز، ایمبیسڈرز سب ملتے ہیں، تو اس میں کوئی ایسی حیران کن بات نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں. ٹھیک ہے، آگے وزیر اعظم صاحب نے اجلاس طلب کیا ہے اور سندھ میں متحرک ہونے کی باتیں کی جا رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، اور بہت ساری سندھ کی اثر رسوخ جو شخصیات رکھتی ہیں وہ شامل ہونے جا رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف میں، اور جلسے جلوس کا بھی شیڈیول متوقع ہے. ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ سندھ میں ٹف ٹائم دینے جا رہا ہے، اور یہ بھی وزراء کا کہنا ہے کہ آپ کا اب یہ آخری ٹینور چل رہا ہے. کیسے اس اسٹیٹمنٹ کو دیکھ رہے ہیں؟ ساجد، یہ تو باتیں اب وہ خوابوں میں بیچاروں کو کہتے ہیں نا، بلی کو خوابوں میں چھیچڑے نظر آتے ہیں، تو یہ تو بالکل اس کے مترادف ہوگا. لیکن میں آپ کو صرف اور صرف یہ بات بتا دوں کہ اگر واقعی وہ متحرک ہونا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب میں تو جب سمجھوں گا کہ جب یہ 162 ارب NFC والے کراچی کے لیے جو انہوں نے مختص جو کیے تھے جو ابھی تک نہیں دیے وہ دے دیں، یا 1100 ارب روپے جو کہ کراچی کی ڈیولپمنٹ کے لیے وفاق نے طے کیے تھے، اس میں سے 1 روپیہ آج تک کراچی کو نہیں ملا، تو سندھ کو کیا دیں گے؟ یہ ان کی توجہ کبھی بھی سندھ کے لوگوں کی طرف نہیں رہی. آپ دیکھیں پانی کے اندر سندھ کا جو حق ہے وہ سندھ کو نہیں دیا جا رہا. سوئی گیس آپ کے سامنے ہے، سوئی گیس نکلتی سندھ سے ہے لیکن سندھ میں لوڈ شیڈنگ ہے. ٹھیک ہے، تو مہنگائی کا حال آپ کے سامنے ہے. سندھ کے اندر قانون کچھ اور ہے، باقی جگہوں پہ قانون کچھ اور ہے. تو مطلب مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ جسے کہتے ہیں نا کہ لفاظی کے اندر ہم عوام کے ساتھ ہیں، الفاظ کے اندر، باتوں کے اندر وہ 1000 دفعہ بولتے ہیں، اور وہ ابھی کیا وہ زمانے سے بولتے آ رہے ہیں. فیصل واڈا ہوں یا ان کے اسد عمر ہوں یا ان کے جو بھی ان کے تمام لیڈران جہانگیر ترین شروع میں. ٹھیک ہے، لاسٹ میں معظم قریشی صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی 11 نشستیں حاصل کر کے بلاول بھٹو صاحب کا کہنا ہے کہ مطلب اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت بن کے سامنے آئی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس اتنی عوام اور اتنی مینڈیٹ، اتنی نشستیں ہیں، پی ڈی ایم بھی آج تتر بتر ہو گئی اور آپ پی ڈی ایم کا حصہ بھی نہیں ہے، آگے حکومت کو کس طرح ٹف ٹائم دیں گے؟ آپ کے پاس کیا اسٹریٹجی ہے؟ کیا پھر سے کوئی اس طرح کا کوئی جتھا بنے گا؟
साजिद, मैं तो समझता हूं कि पीडीएम जो हुआ वो तो आपके सामने है कि हर सियासी जमात को अपना हक इस्तेमाल करने का हक है, लेकिन मैं इस हुकूमत के हवाले से आपको बताऊं कि इनको टफ टाइम देने की हमें जरूरत नहीं है। ये खुद अपने आप को खुद ही टफ टाइम दे रहे हैं अपनी गलत पॉलिसीज की वजह से, ठीक है, महंगाई की वजह से, अपने गलत मंसूबों की वजह से, अपनी गलत पॉलिसीज की वजह से। दिन ब दिन जिस तरह से महंगाई आप देख रहे हैं बढ़ रही है, जिस हिसाब से फाइनेंशियली इस मुल्क को ग्रोथ नहीं मिल रही जिस तरह मिलनी चाहिए थी, तो ऑब्वियसली आप दिन ब दिन आप देख रहे हैं लोगों के अंदर जो है मतलब एक आप ये नोट करें, आप आम आदमी से कभी मिले, इंटरव्यू करें तो परेशान है, और वो सिर्फ परेशान की एक जिम्मेदार शख्स है जिसे कहते हैं न्याजी, इमरान अहमद खान न्याजी, जिसकी जब से इनकी हुकूमत आई है पेट्रोल कहां से कहां चला गया, चीनी कहां से कहां चली गई, आटा कहां से कहां चला गया। तो मैं समझता हूं कि उनको टफ टाइम देने की किसी सियासी जमात को जरूरत नहीं है, वो टफ टाइम अपने आप को खुद ही दे रहे हैं। लेकिन हाँ, हम आवाम के हुकूक के लिए हमेशा से जंग लड़ते आए हैं, आगे भी जंग लड़ते रहेंगे, आवाम के हुकूक की बात करते आए हैं, बात करते रहेंगे। आवाम की उम्मीदों के ऊपर हम हमेशा पूरे उतरते आए हैं, आइंदा भी पूरे उतरते रहेंगे। और आवाम, अगर लोग, जो कि आपको पता है कि हमेशा भुट्टो साहब का स्लोगन और हम हमेशा उसी पे फॉलो करते हैं, वो है कि ताकत का सरचश्मा आवाम है। आवाम को ये परेशान करेंगे, हम रोडों पे भी आएंगे। चलें, बहुत शुक्रिया मौज़म कुरैशी साहब। आप नौजवान जियाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। एक ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और बात कर रहे थे कश्मीर इलेक्शन पे फिर धांधली की आवाजें। सेनेटर करीम ख्वाजा ने हमें ज्वाइन किया है। सेनेटर साहब खुश आमदीद कहेंगे, कॉल पे मौजूद हैं आप? हाँ जी बिल्कुल, मेहरबानी। बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। और सर, जिस तरह मैं ना मानूं कि एक रविश रही है पाकिस्तान में 96 से लेके आज तक, जो आजाद कश्मीर की आवाम है वो वफाक को ही वोट करती है, फिर धांधली की शिकायत कैसी? देखें, बिलावल साहब ने कहा है कि अभी हमें उम्मीद थी कि सीटें हम बहुत ज्यादा जीतेंगे, तो इस तरह वहाँ लोगों का जोश और खरोश भी था, तो इसलिए हमने कहा था कि हम हुकूमत बनाएंगे। तो बहरहाल उसके बावजूद पीपल्स पार्टी ने 11 सीटें ली हैं और अभी एक सीट और भी उम्मीद है जो अभी शायद गिनती होना बाकी है। तस्लीम करते हैं सर इस तमाम इलेक्शन के रिजल्ट्स को? देखें, अब 18 के इलेक्शन को भी हमने तस्लीम नहीं किया, मगर सिस्टम को चलाने के लिए हमने कहा कि क्योंकि सिस्टम चलना चाहिए, तो एहतजाज अपनी जगह पर होगा, सिस्टम को चलना चाहिए। सॉरी फॉर इंटरप्ट, आपने कहा सिस्टम को चलाने के लिए हमने 2018 के इलेक्शंस को भी तस्लीम किया, इसको भी, तो आपको लग रहा है कि सिस्टम सही जा रहा है और आप सही का साथ दे रहे हैं? सिस्टम सही नहीं जा रहा है, सिस्टम में हेर फेर हो रही है। और 71 के इंतखाबात के बाद जो भी इंतखाबात इसी तरह होते आए हैं, ये उस वक्त सिस्टम बेहतर होगा जब इलेक्शन कमीशन जिस तरह हिंदुस्तान में मजबूत है कि फाइनेंशियल पावर्स हैं, उसके दीगर पावर्स हैं, यहाँ भी जब तक इलेक्शन कमीशन मजबूत नहीं होगा उस वक्त तक ये चीजें शोर और ये एहतजाज, ये नॉन एक्सेप्टेंस जारी रहेगा। तो बहरहाल अभी तक आप तस्लीम कर रहे हैं, इट मींस आप अब कोई एहतजाज नहीं करेंगे? हम नहीं कर रहे, मगर एहतजाज है। अब क्या, मिसाल के तौर पर डेमोक्रेसी चल रही है, हम क्या कहें कि भाई हमें असेंबली में नहीं जाए? ठीक है, कायदे मोहम्मद अली जिन्ना और महात्मा गांधी भी तो न मानते हुए असेंबली में गए थे वहाँ पार्टीशन से पहले, तो वही चीज हम अडॉप्ट कर रहे हैं। ठीक है, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं कि ऑपोजिशन की सबसे बड़ी जमात उभर कर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सामने आई है, तो आप हुकूमत को अब टफ टाइम कैसे देंगे? अब तो पीडीएम का हिस्सा भी आप मुमकिन तौर पर नहीं है। देखिए, पीडीएम एक राइट विंग पार्टी है जहाँ मुल्ला और राइट विंग के लोग हैं। हमारा जो वर्कर है उसके साथ नहीं चल सकता है।
जो राइट विंग जो और बुले लोग हैं, तो ये हमारे आइडियोलॉजी के खिलाफ है, ये बिल्कुल सही है। हम दूसरा इतिहाद बना सकते हैं जो कि लेफ्ट विंग हो या तरक्की पसंद इतिहाद हो, जिस तरह हिंदुस्तान में आप देखें एक तरफ बीजेपी का इतिहाद है, दूसरी तरफ कांग्रेस का है, पाकिस्तान में भी इस तरह हो सकता है। बाकी हम राइट विंगर्स और बॉलियों के साथ चल नहीं सकते, हमारा आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है, पार्टी वर्कर्स एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं। मतलब आगे कोई इस तरह की अब नहीं हो सकता इत्तेहाद JUI नून पार्टी लीग? वर्कर्स का ये ख्याल है, बाकी अब लीडरशिप जो फैसला करे, पर ये है कि राइट विंगर्स के साथ हमारा आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं। अफगानिस्तान में वो तालिबान को मानते हैं, यहाँ ये औरतों पर पाबंदी लगाते हैं, यहाँ मलाला के खिलाफ हैं। ये दूसरी चीज हम लेफ्ट विंग है, मजदूरों की बात करते हैं, किसानों की बात करते हैं। ठीक है सेनेटर साहब, वफाकी सेनेटर साहब ठीक है सेनेटर साहब वफाकी डिफरेंसेस हैं। हम साम्राज्य दुश्मन है, वो साम्राज्य के पिट्ठू हैं, ये मौलवी और ये जो राइट विंगर्स हैं, हम उनके साथ किस तरह चल सकते हैं? ठीक है सेनेटर साहब, वफाकी वज़रा ने स्टेटमेंट दी है, स्पेशली फवाद चौधरी वजीर इत्तलात, उनका कहना है कि बिलावल भुट्टो साहब को मुस्ताफी हो जाना चाहिए, मरियम साहिबा को भी मुस्ताफी होना चाहिए, अब इन दोनों जमातों में नए चेहरे आने चाहिए। कैसे इस स्टेटमेंट को देख रहे हैं? फवाद चौधरी तो एक मस्करा है और वो पार्टी चेंज करता रहता है, उसकी स्टेटमेंट या उसकी जो बातें हैं उसको एंजॉय करें। ये कल हो सकता है पीपल्स पार्टी में आ जाए या नून में चला जाए, तो उसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। ठीक है, लास्ट में सर, आज वजीर आजम इमरान खान साहब ने इजलास तलब किया है और सिंध में PTI मुतहरिक होने जा रही है, जलसों का भी स्केजुअल मुतबक्का तौर पर हमारे ज़राए का कहना है कि आने वाला है और सिंध की कुछ शख्सियात PTI में शमूलियत भी करने जा रही हैं। कितना टफ टाइम आपको देने जा रहे हैं सिंध में और आप कितने प्रिपेयर हैं? देखिए 1985 से लेकर यही लोग मुख्तलिफ नामों से आते रहे हैं, ठीक है ना, मुख्तलिफ नामों से मुख्तलिफ नेशनलिस्ट इत्तेहाद बनते रहे हैं यही लोग, और दे आर मोस्ट वेलकम, आकर मुकाबला करे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। और अरबाब रहीम को तो बेचारे को नींद से उठाकर इन्होंने जोरी जबरदस्ती शामिल किया है, GDA सारा तोड़कर शामिल किया जा रहा है, ये जो कुछ इनविजिबल फोर्सेस की तरह, उसका हमें परवाह नहीं है कि 1985 के मुख्तलिफ नामों से ये आते रहे हैं और इनकी शिकस्त होती रही है। ठीक है, अल्लाह मालिक का आ जाए किसी भी नाम से हम करीम ख्वाजा साहब, आप मजे हुए पॉलिटिशियन हैं, तो जो सिंध में जमातें हैं, जिस तरह आपने GDA का जिक्र किया, MQM पाकिस्तान है, दीगर जमातें हैं, जमात इस्लामी है, इनके साथ आप इत्तेहाद क्यों नहीं कर लेते? आप खुद को यहाँ पर मजबूत क्यों नहीं करते? आप कोलेशन और आप मफाहमत के तो चैंपियन हैं। देखें, जब वो इलेक्शन, जब हर चीज का एक वक्त होता है, जब वक्त आएगा फैसला किया जाएगा, और अभी इस वक्त कबल वक्त है चीजें। ठीक है, बहुत शुक्रिया सेनेटर करीम ख्वाजा साहब, आपने टाइम दिया। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और बात कर रहे थे कि अब मैं ना मानूं शायद खत्म हो और तमाम जो रिजल्ट्स हैं उनको तस्लीम किया जाएगा और वफाक में फिर तारीख फिर रिपीट हुई और आज़ाद कश्मीर की अवाम ने वफाक को वोट किया। आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास अब क्या है अवाम को देने के लिए? आखिर के 2 साल में क्या तमाम चीज़ें डिलीवर हो पाएंगी? 2023 के इलेक्शन का जो एक जायचा है वो खिंचता जा रहा है और आगे अब पाकिस्तान की पॉलिटिक्स किस तरफ जा रही है, इस पर हम बात कर रहे हैं। और इस वक्त भी हमें ज्वाइन किया है आप सीनियर एंकर पर्सन है मोहतरमा अलवीना आगा साहिबा। अलवीना, आप सुन सकती हैं मुझे? जी मैं सुन सकती हूं। बहुत शुक्रिया अलवीना, बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया है। आपने देखा आजाद कश्मीर इलेक्शन में हमेशा की तरह, माजी की तरह आज भी विफाक को ही वोट पड़ा और विफाक ने ही हुकूमत बना ली। इससे पहले भी यही हुआ है। तो फिर ये जो धांधली की आवाजें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की तरफ से आ रही हैं, तो ये परफॉर्मेंस नहीं थी या एक वतीरा ही है उनको वफाक को ही वोट देना है? देखिए, मैं अपने पिछले कई प्रोग्राम्स में यही सवाल करती आई हूँ तमाम तरह अपोजिशन जमातों के मेंबर्स से कि आप लोग कैसे क्लेम कर सकते हैं कि ये इलेक्शंस आप जीतने वाले हैं, जबकि माजी में यही देखा गया है कि जो पॉलिटिकल पार्टी वफाक में जो है रूल कर रही होती है वही आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान दोनों में वही जो है पॉलिटिकल पार्टी आती है सामने। तो इस पर इनका जवाब, कोई सेटिस्फैक्ट्री जवाब मुझे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने नहीं दिया और दोनों अपनी बातें करते आए। साथ ही साथ एक और बात मैं जो है यहाँ पे आइडेंटिफाई कराना चाहूंगी, वो ये है कि जिस तरह हमने देखा कि एक प्लान पेश किया जाता है इलेक्शन से पहले, प्री इलेक्शन, उस प्लान में
عوام سے کچھ پرومسز کیے جاتے ہیں. انفارچونیٹلی پرومسز تو کبھی بھی کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو ہے اس کو فلفل نہیں کر سکتی, لیکن پھر بھی بیشتر و کم جو ہے اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ فلفل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, یا پھر وہ ایک پلان دکھایا جاتا ہے عوام کو. وہ پلان بھی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے پاس موجود نہیں تھا. جبکہ ہم جی بی کے الیکشنز کی بات کریں تو اس میں صرف پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک پلان موجود تھا جس میں انہوں نے بہت ساری چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا کہ وہ ٹی بیٹ اسکول جو ہوتے ہیں, ٹیکنیکل ووکیشنل ایجوکیشن ٹریننگ سینٹرز, وہ بنائیں گے, ٹورزم کے اوپر کام کریں گے, اکوموڈیشن کے اوپر کام کریں گے, اور بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جس پہ انہوں نے اپنے پلان میں جو ہے بہت ساری باتیں ڈسکس کی. ٹھیک ہے, الوداع آغا صاحبہ, حمداللہ محب افغان سیکیورٹی ایڈوائزر کی ملاقات نواز شریف کے ساتھ ہوئی, سابق وزیر اعظم اور 3 بار کے وزیر اعظم اس ملک کے. آپ اس ملاقات کو کیسے دیکھ رہی ہیں؟ یہ اگر میں کچھ ہارش الفاظ کا استعمال کر لوں گی تو شاید اپوزیشن جماعتیں بہت پرسنل ہو جائیں, خاص طور پہ پاکستان مسلم لیگ نون کو وہ زیادہ برا لگ جائے, تو میں وہ الفاظ نہیں استعمال کرنا چاہتی. لیکن یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے, ایک ایسے شخص کے ساتھ میٹنگ کرنا جو کہ پاکستان کو مطلب گالی یا پھر گالی سے بھی بڑی باتیں پاکستان کے لیے وہ کر چکا ہے, پاکستان کو کس طریقے سے وہ یاد کرتا ہے, ڈسپائٹ آف دا فیکٹ کہ وی آر فیسیلیٹیٹنگ دیئر پیپل. جو افغان مہاجرین ہیں ہمارے ملک میں سینسس پہ اثر انداز ہو رہے ہیں, ہماری ریسورسز کے اوپر اثر انداز ہو رہے ہیں, ہمارے پورے ملک کے اوپر جو ہے وہ ایک بوجھ ہے نیشنل ایکسچیکر کے اوپر. اس کے باوجود ہم ان کو کھلے دل سے تسلیم کر رہے ہیں. نہ صرف نیشنل ایکسچیکر کے اوپر بوجھ ہے, بلکہ جو پاکستانی پختون کمیونٹی ہے جو بیچارے ذرا انڈر پریولیجڈ ہوتے ہیں, ان کے لیے ان کی شناختی کارڈ کے لیے پرابلم کریٹ کر رہا ہے, کیونکہ لوگ ڈفرینشیٹ نہیں کر پاتے کہ ویدر ہی از افغانی اور ہی از پاکستانی. پٹھان جو ہے پشتو بولنے والا ہے, پختون کمیونٹی کا ہر شخص افغانی نہیں ہوگا, لیکن اگر وہ انڈر پریولیج ہے تو اس کو پہلے سے ہی سمجھ لیا جاتا ہے کہ افغانی ہوگا. الوینا, ایک بہت سینسیٹیو کوسچن میں آپ سے کرنے لگا ہوں. وفاقی حکومت کی جانب سے ہم لاسٹ ایئر سے دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیٹمنٹ ایسی دی جا رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کو غدار بھی کہا گیا اور اینٹی پاکستان پالیسیز پر رواں دواں ہے مسلم لیگ نون کی جو مین اسٹریم جو ان کی لیڈرشپ ہے, اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ مذہبت کی سیاست سے دور رہیں. لیکن ٹھیک ہے, آپ ایک لمیٹیشنز ہوتی ہیں ہر چیز کی, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اس طرح کی سیاست کا نقصان ہونے جا رہا ہے پی ایم ایل این کو؟ میں کیا آپ اپنے سوال کو دوبارہ سے ریفریز کریں گے؟ ڈو یو ریئلی مین کہ وہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ سلوگنز ہیں یا اس قسم کی باتیں وہ ان کے لیے نقصان دہ ہیں, آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ جی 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 جی, آبویسلی ان کو اس سے نقصان ہو رہا ہے, ان کا ووٹ بینک تو اس سے گرے گا. اگلے آنے والے الیکشنز میں we'll see this categorically that they've reduced their vote bank. اور اگر آپ اپنے اسٹیٹ کے اگینسٹ انسٹیٹیوشن کے اگینسٹ نعرے بازی کریں گے تو کوئی بھی ایک سینسیبل انسان تو ایٹ لیسٹ آپ کو ووٹ نہیں کرنے جائے گا. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ ریاستی اداروں پر پریشرائز ہو کر اور اسپیس بنانے کی یہ ناکام کوشش ہے؟ کریکٹ, بالکل یہ ایسا ہی ہے, اور یہی سچویشن ہے کہ ایک پریشر کریٹ کیا جا رہا ہے کہ ہو سکے یہ جو پریشر ہے اثر انداز ہو جائے اور وہ دوبارہ سے اپنی پوزیشن بنا لے, لیکن یہ بالکل بہت بری ناکام کوشش ہے. ٹھیک ہے, ماضی میں اگر میں آپ کو ماضی میں لے جاؤں تو اس سے قبل وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ہم اسٹیٹمنٹس کو دیکھتے ہیں تو بل جلانا اور عوام کو اکسانا, ایک سول وار کی طرف لے کے جانا, اس وقت وہ ڈینجر اسٹیٹمنٹ تھی جب اپوزیشن میں تھے عمران خان صاحب. تو کیا یہ وہی ایک دوسرے کو کاپی کیا جا رہا ہے؟ لیکن اگر ہم آپ کے اسی سوال کو دیکھیں, یہی سوال آتا ہے اکثر اپوزیشن کی جماعتوں سے کہ عمران خان صاحب بھی جب حکومت میں نہیں تھے تو ان کے کس قسم کے جو ہے جملے ہوا کرتے تھے, اور وہ بل جلانا یا پھر کچھ بھی اس قسم کی جو باتیں ہیں. لیکن ہم نے کبھی بھی ان کے حوالے سے کوئی اتنا زیادہ ایک ہارش نریٹو نہیں دیکھا جو اس وقت کی ہم اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے دیکھ رہے ہیں. فار انسٹنس اگر میں بات کروں نیشنل انٹرسٹ کی, یہ اس وقت جو اپوزیشن جماعتیں نیشنل انٹرسٹ کو بھی ملائن کر رہی ہیں, جو کہ انفارچونیٹلی وہ نہیں سمجھ رہی. وہ سیاست میں اتنے اندھے ہو چکے ہیں. سی پیک کے حوالے سے جس قسم کی گفتگو کی گئی اور جتنی بالکل ہی ارریلیونٹ خاقان عباسی صاحب نے بھی باتیں کی, احسن اقبال صاحب نے کی, اور ہر پالیٹیشین نے باتیں کی. اس کے بعد مجھے اپنے پروگرام میں چائنیز آفیشل کو بھی بلانا پڑا. چائنیز جو انجینئرز یہاں پہ ہلاک ہوئے ان پر بھی سیاست کی گئی.
राइट, बिल्कुल। जब हम अपने ही मुल्क में हमारे ही लोग जब खड़े होंगे और अपने एक नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ आवाजें उठाएंगे, तो यानी इसका मतलब है हम किसी और को मौका दे रहे हैं। ये ऑपोजिशन जमातें भी हैं, एक मुल्क का एक हिस्सा है इस वक्त, उनको जो है एक पॉजिटिव रोल प्ले करना चाहिए, एक ऐसा क्रिटिसिज्म करना चाहिए मुल्क के मामलात में जो कि पाकिस्तान के मसाइल को कम करे, ना कि बढ़ाए। ये बढ़ाने वाली बात है कि आप CPAC को जो है क्वेश्चन कर रहे हैं, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, वो तेजी से जारी सारी है। मेरी चाइनीज ऑफिशियल से बात हुई है, उन्होंने इस बात की बिल्कुल तरदीद की है कि ऐसा कुछ नहीं है कि प्रोजेक्ट्स रुक रहे हैं या कोई और प्रॉब्लम हो रही है। उसके बाद हमने ये भी देखा कि जो रीसेंट अटैक हुआ, ये कितनी बैक टू बैक, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान इस वक्त जो है एक बहुत बहुत खास रोल प्ले कर रहा है खिते के पीस के हवाले से, और पाकिस्तान के ऊपर बहुत बड़े हाई प्रोफाइल केसेस सामने आ रहे हैं। आई डोंट वांट टू नेम दैट केसेस, आप समझ गए होंगे मैं किन 4-5 केसेस की बात कर रही हूँ। और वो बैक टू बैक वो केसेस सामने इसीलिए आए कि पाकिस्तान का इमेज इंटरनेशनली मलाइन करने की कोशिश की जा रही है, और हमारी ऑपोजिशन अनफॉर्चुनेटली इसका साथ दे रही है। ठीक है, लास्ट में अलवीना, आपकी सियासत पर गहरी नजर रहती है। 2023 के इलेक्शन का अगर मैं कहूं कि कैटेगोरिकली एक जायचा खींच दें, लास्ट 15 साल पीछे से ज्यादा हम दूर नहीं जाते, तो हमने देखा है कि जो हुकूमत वफाक में होती है दोबारा उसको चांस नहीं मिलता। आगे कौन सी हुकूमत बनते हुए देखेंगी आप? देखिए, जो बयानात अब तक आ रहे हैं, और हर हुकूमत कहती है कि अगली हुकूमत भी उनकी है, जैसे कि PTI भी यही क्लेम करे कि अगली हुकूमत भी उनकी हो रही है। बेशक PTI ने उतना सब डिलीवर नहीं किया, बहुत कम डिलीवर किया जितना उन्होंने प्रॉमिस किया था, लेकिन हो सकता है PTI को अगला चांस भी PTI को मिले, क्योंकि जो 2 पॉलिटिकल पार्टीज है, मेजर पॉलिटिकल पार्टीज, उसमें से पाकिस्तान मुस्लिम लीग तो अनफॉर्चुनेटली अपनी साख पहले जैसी बरकरार नहीं रख सकी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है अपनी साख को बरकरार भी रख सकी। PDM के प्लेटफॉर्म से उसने जितनी भी सियासत की, तो उसमें वो कहीं पे अपना नाम खराब नहीं किया उसने, और बहुत सेफ प्ले किया। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है यहाँ पे PTI को शायद टफ टाइम दे सके, लेकिन PMLN का अनफॉर्चुनेटली कहीं पे चांस नहीं दिखाई दे रहा। चलो, बहुत शुक्रिया अलवीना आगा, आपने टाइम दिया, और आपने नाज़रीन देखा कि तमाम ही मकातिब फिक्र के लोगों ने अपना तज्जिया दिया, चाहे वो जर्नलिस्ट हों, चाहे अपोजिशन के लोग हों या हुकूमत के लोग हों। उनका ये कहना है कि हम मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर तमाम एक पेज पर हैं, और होना भी चाहिए, ये तकाजा है वफा का। इसी उम्मीद के साथ कि मेरा मुल्क शाद आबाद रहे, साजिद हुसैन को इजाजत दीजिए। मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफिज।